आज आपकी मुलाकात एक ऐसे नौजवान से करवाते हैं जो मीडिया में सिर्फ चंद हजार महाना कमाते थे। टीवी चैनल की नौकरी छोड़कर 28 साला उस नौजवान ने ऐसा कौन सा बिजनेस किया कि सिर्फ 3 सालों में ही करोड़पति बन गए। उनका लाइफस्टाइल और प्रोटोकॉल कैसा है, मजीद उनकी मेहनत और कामयाबी की क्या है कहानी, जानते हैं उसी नौजवान की ही जुबानी। आप एक बड़े इदारे में बतौर न्यूज एंकर काम करते रहे, फिर आपके माइंड में कैसे ख्याल आया कि मुझे अब बिजनेस करना चाहिए? 3 से 4 साल मीडिया में काफी मुश्किलात सही। जिंदगी की पहली कमाई कितनी थी? तकरीबन 2 साल बगैर कमाई के काम किया। पहली सैलरी मेरी आई थी तकरीबन कुछ 40,000 रुपए। महाना कितना कमाता है? मिलियंस में कमाते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह अपने ऊपर भी खर्च करते हैं और अल्लाह की राह में भी। हर कामयाब मर्द के पीछे एक औरत का हाथ होता है। आपकी कामयाबी के पीछे किसका हाथ है? मेरी कामयाबी के पीछे वालिदैन का हाथ है। पाकिस्तान में रहते हुए आपको मोहब्बत वाला खाना मिल जाए, खान शिनवारी से दुम्बा, उसका तो कोई मोल ही नहीं है। बड़े लोगों से मिलने में जरा सा फासला रखना। जहाँ दरिया समंदर में मिला वहाँ दरिया नहीं रहता। अच्छा, सबसे पहले तो अपनी फैमिली और अपने बचपन के बारे में बताएं। बचपन अल्हम्दुलिल्लाह हमारा बहुत अच्छा था। जो हमारे वालिदैन हैं वो बड़े सपोर्टिव हैं। ज़िंदगी के हर लम्हे में जो वालिदैन की सपोर्ट है वो बड़ी रही है। और हमारा ताल्लुक़ फैसलाबाद का जो इलाका जड़ांवाला है वहाँ से है। और वालिद साहब ने शुरू से स्ट्रगल की और मेहनत की। पहले कराची रहे, फिर लाहौर आए और ट्रांसपोर्ट का काम शुरू किया गालिबन 1990 में, और अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह हमारा वो काम चल रहा है। अच्छा उमर साहब, मीडिया में ऑन स्क्रीन काम करना हर किसी का ख्वाब होता है। आप एक बड़े इदारे में बतौर न्यूज़ एंकर काम करते रहे, फिर आपके माइंड में कैसे ख्याल आया कि मुझे अब बिजनेस करना चाहिए? देखिए, मैं हर उस इंसान को कहता हूँ कि आप अगर बेहतर कोशिश कर सकते हैं ना तो आप कोशिश करें, आप अपना काम करें और आपको अपने पे एतमाद हो, आप ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा अचीवमेंट कर सकते हैं। मैं जब मीडिया में था हालात बड़े ख़राब थे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ताल्लुक़ एक अच्छी फैमिली से, एक अच्छे बैकग्राउंड से है, लेकिन एक शौक़ था कि अपने सर पे कुछ करना है। तो वो एक एम ले के मैं चला और अल्हम्दुलिल्लाह 3 से 4 साल मीडिया में काफ़ी मुश्किलात सही, और उम्मीद नहीं थी कि ऐसे मामलात मैं फ़ेस करूँगा। आप भी समझते हैं कि क्या मुश्किलात आती हैं एक न्यू एंट्रीज़ के लिए मीडिया में। तो मैं वहाँ भी मैं समझता हूँ जो 3-4 साल गुज़रे बड़े अच्छे एक्सपीरियंसेस थे, जिनकी वजह से आज मैं जहाँ पे भी खड़ा हूँ मैं उस वजह से हूँ क्योंकि मेरी वहाँ पे लर्निंग्स बहुत ज़्यादा थी। और अल्हम्दुलिल्लाह आज रेस्टोरेंट का जो हमारा एक स्टेटस है, हमारे जो स्टैंडर्ड्स हैं हम सेट कर रहे हैं लाहौर के लिए, वो मेरे ख्याल से इतने थोड़े टाइम में कोई नहीं कर सका। सही। अच्छा, जिंदगी की पहली कमाई कितनी थी और उसे खर्च कैसे किया? ज़िंदगी की जो पहली कमाई थी वो तो तकरीबन 2 साल बगैर कमाई के काम किया। और पहली जो जब मतलब आपकी सैलरी लगी तो पहली सैलरी कितनी थी? पहली सैलरी मेरी आई थी तकरीबन कुछ 40,000 रुपया। अच्छा जी। और वो उस 40,000 में मैंने अपनी अम्मी को सूट लेके दिया और कुछ पैसे अपने पे खर्च किए। ये बात है आज से तकरीबन 4-5 साल पहले की। तो बड़ी खुशी हुई थी कि एक पहली दफ़ा अपने हाथों से पैसे कमाए। अब महाना कितना कमाता है? बहुत अच्छा कमाता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला का बड़ा शुक्र है कि जितना खाते हैं। कितना अच्छा कमाते हैं, मतलब लोग जानना चाहते हैं। मिलियंस में कमाते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह अपने ऊपर भी खर्च करते हैं और अल्लाह की राह में भी जितनी हमारी तौफीक है हम वो भी करते हैं। और अल्लाह ने अल्हम्दुलिल्लाह जब आप अल्लाह को हर चीज़ में शामिल करेंगे ना तो अल्लाह ताला आपकी मंजिलें, आपके रास्ते खुद ब खुद आसान करता है। अच्छा उमर साहब, कोई ऐसी ख्वाहिश जो अभी तक पूरी नहीं हुई? ख्वाहिशात तो ज़िंदगी के साथ साथ ही होती हैं, लेकिन अल्लाह ताला का हर हाल में मैं शुक्र अदा करता हूँ। और ख्वाहिश ये है कि जो गरीब लोग हैं उनके लिए मैं कुछ ऐसे इनकलाबी कदम उठाऊँ कि हमारे मुल्क में जो एक बेराहरवी है और एक अनएम्प्लॉयमेंट है, लिटरेसी रेट कम है, उसके लिए मैं काम करना चाहता हूँ ताकि हर घर का जो फ़र्द है वो बेहतर ज़िंदगी गुजार सके। आप देखें पाकिस्तान में जो हालात हैं, या अगर आप यूरोपियन कंट्रीज़ में देखें, अमेरिका में देखें, वहाँ पे निस्बतन अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा हैं। पिछले कुछ अरसे में बहुत ज़्यादा जो पाकिस्तानी हैं वो बाहर चले गए हैं कि ज़रिया मुआश के लिए। तो मैं चाहता हूँ कि हमारे वसाइल इतने हों कि ज़रिया मुआश आपको पाकिस्तान में ही मिले बहुत अच्छे लेवल पे। बिल्कुल सही। अच्छा उमर साहब, बज़ाहिर तो आपके लाइफस्टाइल से, आपके प्रोटोकॉल से आपकी ज़िंदगी में बड़ी कशिश नज़र आ रही है, क्या हकीकत में भी ऐसा ही है? देखें, कुछ चीज़ें इंसान को एक
صبر سے ملتی ہیں، ایک وقت کے بعد ملتی ہیں. الحمدللہ ہماری فیملی کی، میرے والد صاحب کی بڑی ایفرٹس ہیں، ہم آج اس مقام پہ کھڑے ہیں. تو ہمیں یہ چیزیں ایک دو دن میں نہیں ملی، یہ ہماری ایک لانگ ایفرٹ ہے. تو جو وہ کہتے ہیں نا کہ جو خاندانی رئیس ہوتے ہیں وہ ہمیشہ لہجہ نرم رکھتے ہیں. آپ کا لہجہ بتاتا ہے یہ دولت نہیں ہے. تو میں ہمیشہ اس ٹائپ کا بندہ ہوں کہ آپ کے پاس اگر اللہ نے دیا ہے تو آپ اسے خرچ کریں، اور آپ اللہ تعالیٰ کی جو مخلوق ہے اس کے ساتھ ایک اچھا رویہ اور اچھا سلوک رکھیں. نہ کہ جب آپ کے پاس پیسہ آ جاتا ہے، لوگ جو آپ کے ماتحت لوگ ہوتے ہیں یا جو کم آمدن والے لوگ ہیں انہیں بھول جاتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ جتنا ہو سکے آپ انہیں سپورٹ کریں. صحیح. اچھا، آپ اپنے والدین کی محبت کو کن الفاظ میں بیان کریں گے؟ دیکھیں، والدین کی محبت تو میں بچپن سے دیکھ رہا ہوں اور انہوں نے مجھے ہمیشہ سے سپورٹ کیا ہے. ہر فیملی میں ایک ایسا بچہ ہوتا ہے جو فیملی کو اوپر لانے کی کوشش کرتا ہے ہمیشہ، اور ان کے لیے ہر روز نئی ایفرٹ کرتا ہے. الحمدللہ والدین کی میرے سے امیدیں ہیں اور ان کی کوشش ہے کہ ویسے تو ہر والدین کی کوشش ہوتی ہے کہ ان کی اولاد زندگی میں سکسیس حاصل کرے اور بہت آگے تک جائے. تو الحمدللہ والدین کی جو دعائیں ہیں انہی کی بدولت آج میں یہاں پہ کھڑا ہوں اور ڈے بائی ڈے زندگی میں بہتری آ رہی ہے. آپ کی زندگی میں عشق اور محبت کا کتنا عمل دخل ہے؟ عشق اور محبت کا بڑا کم عمل دخل ہے، اور الحمدللہ میں میریڈ ہوں اور بہت خوش ہوں. اور جو عشق ہے اچھی شکل سے، اچھے چہرے سے بالکل پیار بھی آتا ہے اور انسان پسند بھی کرتا ہے. لیکن میں زندگی میں اتنا زیادہ ان چیزوں میں رہا نہیں، تو اس لیے میں اتنا ان ڈیٹیلز میں جاتا ہی نہیں ہوں. شادی لو میرج کی یا ارینج میرج؟ مکس تھی، ماں باپ کی پسند بھی تھی، اپنی پسند بھی تھی، لیکن الحمدللہ میں بہت خوش ہوں اس میں. کہا جاتا ہے کہ ہر کامیاب مرد کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے، تو آپ کی کامیابی کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے؟ میری کامیابی کے پیچھے والدین کا ہاتھ ہے، بیوی کا ہاتھ ہے. اور اس میں سب سے ضروری بات میں آپ کو بتاؤں کہ اگر انسان اپنے گھر سے خوش ہے نا تو شاید وہ پوری دنیا فتح کر سکتا ہے، اور اگر وہ اپنے گھر سے خوش نہیں ہے تو شاید وہ باہر نکل کے زمین کا ایک ٹکڑا بھی نہیں فتح کر سکتا. گھر کی سپورٹ ہونا ایک کامیاب مرد کے لیے اتنی ضروری ہے جس طرح ایک پیاسے کو پانی کی ضرورت ہوتی ہے. اچھا عمر صاحب، گیس آسانی سے دستیاب ہونے کے باوجود آپ کھانا لکڑیوں پہ کیوں تیار کرتے ہیں؟ لکڑی ہم لیتے ہیں خشک، اور اس کا جو ذائقہ ہے نا وہ کڑاہی کو چار چاند لگا دیتا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ جو اچھا کھانا ہے وہ یا لکڑی پہ بنتا ہے یا کوئلے پہ بنتا ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ ہماری بلک میں لکڑی استعمال ہوتی ہے جس میں ہمارا دمبا بھی بنتا ہے اور چکن بھی بنتا ہے. تو اس میں جو ذائقہ ہے اس میں ایک تو اضافہ ہو جاتا ہے، اور پلس جو کسٹمر کو اٹریکشن ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، خاص کر کے جو دمبے کی فیلڈ ہے اس میں. عمر صاحب، آپ نے میڈیا کو خیر بات کہہ کے ریسٹورینٹ بنایا، تو ابھی آپ کو میڈیا کی یاد آتی ہے؟ بالکل یاد آتی ہے، اور بڑا خواب ہے کہ مجھے کوئی اچھا پروگرام ملے اور وہ میں پروگرام کروں اور لوگوں کو تصویر کا صحیح رخ دکھاؤں، تاکہ لوگوں کو ایک اچھا پروگرام آپ فوڈ پہ کریں گے یا کچھ اور ہوگا؟ سیاسی پروگرام کروں گا. اچھا، لاسٹ پہ آپ کوئی اپنا فیوریٹ شعر سنانا چاہیں؟ اللہ تعالیٰ اگر انسان کو شہرت دیتا ہے، دولت دیتا ہے، تو اسے چاہیے وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرے اور اپنے سے جو نیچے لوگ ہیں ان کا خیال کرے. اور شعر اسی حوالے سے ہی ہے، بڑے لوگوں سے ملنے میں ذرا سا فاصلہ رکھنا، بڑے لوگوں سے ملنے میں ذرا سا فاصلہ رکھنا، جہاں دریا سمندر میں ملا وہاں دریا نہیں رہتا. ارے واہ، زبردست. اپنی پہچان کھو بیٹھتا ہے. تو اللہ نے آپ کو جتنا دیا آپ اس میں خوش رہیں اور اس کو اچھے انداز میں مینیج کریں. اچھا، اسی پہ ایک میں سوال کرنا چاہوں گا، شہرت نے آپ کی پرسنالٹی پہ کیا اثرات مرتب کیے ہیں؟ اللہ کے آگے میں مزید جھکا ہوں اور اللہ کا مزید شکر ادا کیا ہے. گرومنگ ہوئی ہے اور ہر وقت اللہ کا یہ شکر ادا کرتے ہیں. اگر اللہ ہمیں شہرت دے، دولت دے، ہم اللہ کی جو مخلوق ہے، اللہ کے جو لوگ ہیں ان کے لیے مزید فائدے کا سبب بن سکے. آپ کی کامیابی کا راز کیا ہے؟ ماں باپ کی دعا. جو ضرورت مند ہیں کوشش کرتا ہوں ان کی ضرورت پوری کروں. اچھا، لاسٹ پہ آپ کا کوئی ایسا سیکرٹ جس کا ابھی کسی کو نہیں پتا؟ سیکرٹ تو بڑے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ریسٹورنٹ میں میرے بڑے سیکرٹس ہیں جو میرے اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہیں، وہ آپ بتا نہیں سکتے، لیکن الحمدللہ ان کے جو فوائد ہیں وہ کافی لوگوں تک پہنچتے ہیں، تو اس کا رزلٹ بھی اللہ میں دیتا ہے. اچھا عمر صاحب، آپ کتنے ممالک کی سیر کر چکے ہیں؟ میں تقریباً 25 سے زیادہ ملکوں میں پھرا ہوں، اور میرے خیال سے جو پیرس ہے وہ بڑا خوبصورت شہر ہے، لیکن جو محبت
लाहौर की है, जो मज़ा पाकिस्तान में है वो आपको कहीं भी नहीं मिलेगा। और अगर पाकिस्तान में रहते हुए आपको मोहब्बत वाला खाना मिल जाए खान शिनवारी से दुम्बा, उसका तो कोई मोल ही नहीं है। ये जायके आपको दुनिया में कहीं नहीं मिलते। ये कहा जाता है जिन्हें लाहौर नहीं देखा वो जमिया नहीं है, इस बात में कितनी सच्चाई है? मैं कहना जिन्हें लाहौर नहीं वेख्या ਉਹ ਭਾਵੇਂ 50 ਵਾਰੀ ਇਸ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਆ ਜਾਏ, ਜਿਹਨੇ ਲਾਹੌਰ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ ਉਹ ਵਾਕਈ 'ਚ ਨਹੀਂ ਜੰਮਿਆ। चलिए बहुत शुक्रिया आपका, बहुत अच्छा लगा बात करके।